खुदावंद यीशु मसीह के जलाली पाक मुकद्दस कीमती कुदरत वाले नाम में आपको बहुत बहुत सलाम पहुंचे। पास्टर जिब्रान अनायत की तरफ से, मेरी अहलिया गीता जिब्रान की तरफ से खुदावंद यीशु मसीह की सलामती और उसका फजल आपके साथ होता रहे। बहुत बहुत आपको खुशामदीद कहते हैं आज के ख़ास इस प्रोग्राम में, जो हर जुमेरात को तो होता ही है, लेकिन आज जो इशाए रुबानी की इबादत है वो आपके साथ हम मिलके करने को हैं। आपको बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन आमीन। मेरी तरफ से भी आप सबको बहुत बहुत सलाम। खुदावंद की सलामती हमेशा आप पर होती रहे। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आज जुमेरात है और हम बहुत खुश हैं कि खुदावंद ने हमें ये मौका दिया है, हमारी ज़िंदगी में ये दिन आया कि हम सब बहन भाई मिलकर खुदावंद की हजूरी में आए। हम खुदावंद की हजूरी में गुजारें, उससे दुआ करें, अपनी मिन्नतें मनाजातें दुआएं दरख्वास्तें हम खुदावंद की हजूरी में रखें और यकदिल होकर दुआ करें। जैसे इब्तिदाई कलीसिया हम देखते हैं, अर्ली कलीसिया जो है वो ऐसे ही दुआ करती थी, यकदिल होकर दुआ करती थी। अभी बेशक हम डिस्टेंस पे हैं, एक दूसरे से दूर हैं हम, लेकिन खुदा जो है हम सबके साथ है। वो हम सबके साथ है क्योंकि उसका वादा है कि वो दुनिया के आखिर तक हमेशा हमारे साथ है। आमीन। खुदा के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। खुदा के कलाम को जो है वो शेयर करना चाहते हैं और आपसे रिक्वेस्ट है, जितने लोग जो है वो देख रहे हैं, कि हमारे सामने जो है वो शीरा है और रोटी है, जिसको हम खुदा के यीशु मसीह के बदन के और खून के मुशाबा ठहराएंगे और आज इशाए रुबानी में शामिल होंगे। अगर अभी तक भी आपने जो है वो रोटी नहीं लेकर आए और शीरा नहीं है, तो आप भी अभी लेकर आएँ ताकि इस इबादत में आप शामिल हों। और जिन्होंने अभी नहीं शिफा पाई, मेरा ईमान है कि जब आज आप इशाए रुबानी में शामिल होंगे तो शिफा पाएंगे। हालेलुया, प्रेज़ गॉड, हालेलुया। जी जिब्रान, हम मिलकर पढ़ते हैं कलाम मुकद्दस में से पहला करंथियों और उसका 11वां बाब है और उसकी 23 से हम 32 आयत तक हम तलावत करेंगे। पहला करंथियों 11 बाब और उसकी 23 से हम 32 आयत तक हम तलावत करेंगे। कलाम मुकद्दस में लिखा है, क्योंकि ये बात मुझे खुदावंद से पहुंची और मैंने तुमको भी पहुंचा दी कि खुदावंद यीशु ने जिस रात वो पकड़वाया गया रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा, ये प्याला मेरे खून में नया अहद है, जब कभी पियो मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। इस वास्ते जो कोई नामुनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उसके प्याले में से पिए, वो खुदावंद के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। बस आदमी अपने आप को आजमा ले और इसी तरह उस रोटी में से खाए और उस प्याले में से पिए। क्योंकि जो खाते पीते वक्त खुदावंद के बदन को ना पहचाने, वो इस खाने पीने से सजा पाएगा। इस सबब से तुम में बुथेरे कमज़ोर और बीमार हैं और बहुत से सो भी गए। अगर हम अपने आप को जांचते तो सजा ना पाते, लेकिन खुदावंद हमको सजा देकर तरबियत करता है ताकि हम दुनिया के साथ मुजरिम ना ठहरें। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन आमीन आमीन। हम सब जानते हैं कि आज पूरी दुनिया में, दुनिया भर में जो है वो लोग होली कम्युनियन की सर्विस को मना रहे हैं। होली कम्युनियन क्या है? पाक इशा जो है, इशाए रुबानी जिसको हम कहते हैं, वो क्या है बताना चाहते हैं कि ईशा का मतलब जो है वो शाम है और रबानी जो है वो खाना है। तो ये है कि शाम का खाना, ये खुदावंद यीशु मसीह जब अपने शागिर्दों के साथ थे तो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ आखिरी फसा खाई और उनको ये बात सिखाई, जिस तरह बाइबल मुकद्दस में हमने पढ़ा है कि मेरी यादगारी के लिए ये किया करो। आज दो बातें मैं करना चाहता हूं जो बाइबल मुकद्दस में से हैं। पहली बात, जो इशाए रुबानी है, ये हम क्यों करते हैं? इशाए रुबानी जो है हम खुदावंद यीशु मसीह की यादगारी के लिए करते हैं। अब उसकी यादगारी किस बात की यादगारी है? उसकी यादगारी जो है इस बात की यादगारी है कि यीशु मसीह ने मेरी खातर एक कम 40 कोड़े खाए। ये यादगारी है। यादगारी ये है
کہ یسوع مسیح پر میری خاطر سیاست ہوئی. یہ یادگاری ہے. یہ یادگاری ہے کہ یسوع مسیح کو پینتوس پلاطوس کے پاس، ہیرودیس کے پاس کھینچا گیا، لے کر جایا گیا. یہ یادگاری ہے. یہ یادگاری ہے کہ یسوع مسیح کو پوری رات سونے نہ دیا گیا. یسوع مسیح کا پسینہ خون کی بوندیں بن بن کر گر رہا تھا. یہ یادگاری ہے. میرے یسوع کو ایک کم 40 کوڑے لگے. یہ یادگاری ہے. اس نے تو کچھ نہیں کیا تھا. یسوع مسیح کو صلیب پر مصلوب کر دیا گیا، گناہ گاروں کے درمیان مصلوب کر دیا گیا. یہ یادگاری ہے. یسوع مسیح کی مصلوبیت، اس کا کفارہ جو باپ کی طرف سے منصوبہ تھا، اس بات کی یادگاری ہے. آج ہم کئی دفعہ اپنی ماں یا باپ جب ان کی وفات ہو جاتی ہے تو ان کے اس ڈیتھ اینیورسری کے دن کو یاد کرتے ہیں. ہم اس کی یادگاری کرتے ہیں کہ آج میری ماں کی وفات ہوئی، آج میرے باپ کی وفات ہوئی. اور وہ دن ہمیں باتیں سوچتے رہتے ہیں، اس کی یادگاری کرتے رہتے ہیں کہ آخری دن کیا ہوا تھا. لیکن میرا اور آپ کا یسوع مسیح، ہم یادگاری صرف دکھوں کی نہیں ہے، بلکہ یادگاری اس بات کی بھی ہے کہ یسوع مسیح کا بدن اور یسوع مسیح کا خون میرے اور آپ کے لیے بہا ہے، اور وہ ہمیشہ کے لیے بہا ہے. یسوع مسیح نے جو قربانی دی ہے، پرانے عہد نامہ میں خدا نے قربانی کرنا سکھایا لوگوں کو. اور پہلی قربانی تو خدا نے خود کی. جب بنی نوع انسان آدم اور حوا نے گناہ کیا تو خدا نے قربانی کی، اور خدا نے جو جانوروں کا جو ان کی سکن تھی، اس کی جلد تھی، خدا نے انسان کو دی، آدم اور حوا کو دی، تاکہ وہ اپنے گناہ کو ڈھانپ سکے. خدا کی محبت اتنی زیادہ تھی، اور تب بھی خدا نے قربانی کی. اور پھر آپ ابراہیم کی قربانی کو دیکھتے ہیں کہ خدا نے ابراہیم کو کہا اس کے ایمان کو دیکھتے ہوئے کہ تو اسحاق کی قربانی کر. اور پھر خدا نے جب وہ وہاں پر موجود تھا قربانی دینے کے لیے، تو خدا نے وہ جھاڑی میں، وہ کانٹوں میں برا مینڈا موجود تھا. خدا نے کہا ابراہیم رک جا، اپنے ہاتھ کو روک لے، میں نے تیرے ایمان کو دیکھ لیا ہے. اور وہ مینڈا، وہ موریا کے پہاڑ پر جو قربانی تھی، آج یسوع مسیح کی قربانی کوہ کلوری پر یسوع مسیح نے دی. تقریباً 2000 سال آج ہو چکے ہیں. وہ مینڈا جو قربان کیا گیا پرانے عہد نامہ میں، تاکہ اس کا لہو جو ہے وہ لے کر جایا جا سکے گناہوں کی معافی کے لیے. لیکن یسوع تو اپنا ہی پاک لہو لے کر چلا گیا خدا باپ کے تخت میں. کس کے لیے؟ میرے اور آپ کے لیے. اس بات کی یادگاری کرتے ہیں بہنوں بھائیوں. ہم اس بات کی یادگاری ہے. اور اس نے کہا میری یادگاری میں جب تک میں نہ آؤں. صرف کلیسیاؤں میں نہیں آپ نے یہ کرنی، بلکہ اپنے گھروں میں بھی. ہر ہفتے میں اور گیتا تو ہماری روٹین ہے کئی دفعہ کہ ہم اپنے گھر میں بھی شاعر بانی کرتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ کرتے ہیں، اور ان کو سکھاتے ہیں کہ یہ کتنی خاص، یہ پاک کوننٹ ہے، یہ عہد ہے. اور پرانے عہد نامہ میں جب دیکھتے ہیں کہ خدا نے عہد باندھتا تھا. خدا نے عہد باندھا موسیٰ کے ساتھ، ابراہیم کے ساتھ. There are two kinds of covenant. وہ covenant ایک covenant ہے جو 2 شخص کرتے ہیں. ہم داؤد میں اور یونتن میں covenant کو دیکھتے ہیں کہ وہ 2 شخصوں نے عہد باندھا. کئی دفعہ عہد جب پرانے عہد نامے میں باندھا جاتا تھا، اپنے ہاتھ کو وہ کاٹتے تھے، اور جو خون اس میں سے نکل رہا ہوتا تھا وہ شیک ہینڈ کرتے تھے. گیتا آپ شیک ہینڈ کریں تو ہاتھ کٹا ہوتا تھا، اور دونوں ہاتھ، اور جو بلڈ ہوتا تھا نا، وہ بلڈ ایک دوسرے کے بلڈ کے ساتھ لگتا تھا. تو یہ کوننٹ ہوتا تھا دونوں طرف سے. یہ عہد ہوتا تھا دونوں طرف سے کہ ہم نے جو کچھ بات مانی ہے وہ ہمارا عہد ہو چکا ہے، یہ ہمارا کوننٹ ہو چکا ہے. اور خدا وہ بھی کوننٹ اس نے کیے. دوسرا جو عہد کا طریقہ ہے وہ 2 طرفہ نہیں ہے، وہ ایک طرفہ ہے. اور وہ خدا نے عہد باندھا، خدا نے عہد کیا. خدا نے ابراہیم کے ساتھ عہد باندھا، خدا نے موسیٰ کے ساتھ عہد باندھا.
اور نئے عہد میں ہم یسوع مسیح کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ اس نے کہا، ہم لوکا کی انجیل میں دیکھیں گے، آئیے بائبل مقدس کو نکالیں، لوکا کی انجیل اس کا 22 باب، لوکا 22 جو ہے وہ 14 ہم پڑھیں گے، کتنی آیات تک؟ 20 آیت تک آپ پڑھ دیں چلیں ٹھیک ہے جی۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، جب وقت ہو گیا تو وہ کھانا کھانے بیٹھا اور رسول اس کے ساتھ بیٹھے۔ اس نے ان سے کہا، مجھے بڑی آرزو تھی کہ دکھ سہنے سے پہلے یہ فسح تمہارے ساتھ کھاؤں، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اسے کبھی نہ کھاؤں گا جب تک وہ خدا کی بادشاہی میں پورا نہ ہو۔ پھر اس نے پیالہ لے کر شکر کیا اور کہا، اس کو لے کر آپس میں بانٹ لو، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا شیرہ اب سے کبھی نہ پیوں گا جب تک خدا کی بادشاہی نہ آئے۔ پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور یہ کہہ کر ان کو دی کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے، میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو۔ اور اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ یہ کہہ کر دیا کہ یہ پیالہ میرے خون، اس خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے۔ مگر دیکھو میرے پکڑوانے والے کا ہاتھ، 20ویں آیت تک ہے لیکن چلے ہم کنٹینیو کرتے ہیں اس کو۔ مگر دیکھو میرے پکڑوانے والے کا ہاتھ میرے ساتھ میز پر ہے، کیونکہ ابن آدم تو جیسا اس کے واسطے مقرر ہے جاتا ہی ہے، مگر اس شخص پر افسوس ہے جس کے وسیلے سے وہ پکڑوایا جاتا ہے۔ اس پر وہ آپس میں پوچھنے لگے کہ ہم میں سے کون ہے جو یہ کام کرے گا۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آمین۔ شکر۔ میں یہاں پر بتانا چاہتا ہوں کہ جو نئے عہد نامے کی بات ہے، عہد بہت خاص بات ہوتی ہے۔ بائبل مقدس میں جس طرح پرانا عہد نامہ ہے، نیا عہد نامہ ہے، عہد جو کووننٹ ہے وہ خاص بات ہے، اور خدا نے عہد باندھا، اور یسوع نے جو نیا عہد نامہ ہے، نیو کووننٹ ہے، وہ یسوع کے وسیلہ سے وہ اس نے کیا کہا ہے کہ میرے خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے۔ یہ نیا عہد ہے، سر نیو کووننٹ۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بہنوں بھائیوں، یسوع مسیح نے عہد ہمارے ساتھ باندھا ہے، راست بازی کا عہد۔ اس نے سب کچھ میرے اور آپ کے لیے کیا ہے۔ کیا آج ہم اس کے لیے کچھ کرتے ہیں؟ کیا آج سوال میرے اور آپ کے لیے یہ ہے، یسوع مجھے اور آپ سے کہتے ہیں، کیا ہم شیرے کو پی کر بھی، بدن کو کھا کر بھی پھر گناہ کرتے ہیں، پھر دوبارہ واپس لوٹتے ہیں؟ آئیے آج عہد کریں، وعدہ کریں خدا کے ساتھ کہ خداوند میں تیرا ہوں، میں واپس نہیں لوٹوں گا، not in the world, no turning back، نہیں پیچھے جاؤں گا۔ ایک ہی رستہ ہے، وہ آگے کا رستہ ہے، وہ آگے کا رستہ اور وہ یسوع کا رستہ ہے۔ آج عہد کریں، آج خداوند کا کلام آپ کے لیے ہے۔ This is the day for the salvation, this is the day for repentance, this is the day that God wants you to be blessed in the name of Jesus۔ اگر آپ مسیحی ہیں، غیر مسیحی ہیں، کیتھولک ہیں، پینٹیکوسٹل ہیں، جس بھی مشن سے ہیں، مسلمان ہیں، کرسچن ہیں، کوئی بھی ہیں، آج بات دل کی ہے۔ اس بات نہیں ہے کہ کہاں ہم پیدا ہوئے ہیں، بات تو دل کی ہے بہنوں بھائیوں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آج اس نئے عہد میں جو یسوع کا عہد ہے، اس میں اپنے آپ کو مرج کر لیں، اس میں اپنے آپ کو ڈبو لیں کہ جب آج اس سے پہلے کہ میں پاک شام میں شامل ہونے کو ہوں، خداوند مجھے پاک کر دے، مجھے صاف کر دے۔ یس کی تعمیر۔ جی جبران، آئیے جو ہے وہ ہم اس عشاء میں شامل ہوتے ہیں۔ اس روٹی کو ہم لیتے ہیں جو یسوع مسیح کے بدن کے مشابہ ہے۔ یہ روٹی زمینی روٹی ہے، لیکن یہ روٹی جو ہے وہ یسوع مسیح کے بدن کے مشابہ ہے کہ اس کا بدن توڑا گیا میرے اور آپ کے لیے، ہم سب کے لیے۔ یسوع نے میری خاطر اپنی جان دے دی، یسوع نے آپ کی خاطر اپنی جان دے دی۔ اس نے کہا کہ جب تم یہ روٹی لیتے ہو، اس کو جب توڑتے ہو تو اس بات کی یادگاری ہے، اس بات کی یادگاری ہے کہ میرے یسوع کے بدن پر وہ کوڑے لگے یسوع کے بدن پر، اس کا بدن توڑا گیا۔ اس بدن کو ہم توڑتے ہیں اس بات کے لیے، اس یادگاری کے لیے، اور اس خون کو لیتے ہیں جو یسوع مسیح کے لہو میں نیا عہد ہے۔ This is a new covenant, new covenant۔ آئیے اس بدن کو لیں اور اس روٹی کو لیں،
गीता आप दुआ करें छोटी सी, इसको मखसूस करें यीशु के नाम से, इस शीरे को और इस रोटी को मखसूस करें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक खुदावंद यू हम लॉर्ड। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, तेरे इस हालेलुया। पाक होन के लिए यस खुदावंद, लॉर्ड। और तेरे इस बदन के लिए खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं। तूने हमारी खातिर अपना पाक खून बहाया हालेलुया। ऐ खुदावंद, तेरा बदन तोड़ा गया है खुदावंद हमारे लिए है खुदावंद। हम तेरा शुक्र करते हैं। Yes, इस Lord. यादगारी में है खुदावंद, इस शीरे को ऐ खुदावंद हम मखसूस कर देते हैं। तेरे लहू की कुदरत है खुदावंद, हालेलुया। इस Thank रोटी you, पर Jesus. तेरी है खुदावंद कुदरत है खुदावंद, तेरे हालेलुया। बदन की कुदरत है। और आमीन। यीशु ऐ खुदावंद तू इसको पाक साफ करे खुदावंद, हालेलुया। और ऐ खुदावंद तेरी कुदरत जब आए खुदावंद, जब हम ये खाएं पिए ऐ खुदावंद, और ऐ खुदावंद हम कुदरत पाए तेरी ऐ खुदावंद, पाक हो ऐ खुदावंद, पाकीज़ किया है Thank हमें you, ऐ Jesus. खुदावंद। Thank you, ऐ Lord. खुदावंद तू बरकत दे खुदावंद, Thank you, इन Lord. सब ने भी जिन्होंने ऐ खुदावंद आज हमारे साथ मिलकर तेरे इस शायर रबानी में शामिल है खुदावंद, ऐ खुदावंद तू इन सबको बड़ी बरकत दे खुदावंद। हालेलुया। तो ऐ खुदावंद इस रोटी पर और ऐ खुदावंद इस शीरे पर ऐ खुदावंद तेरे लहू की कुदरत है आमीन, खुदावंद, और ऐ आमीन। खुदावंद ये पाक हो खुदावंद हालेलुया। यीशु के नाम में खुदावंद। और जब ये हालेलुया। पिए और ये खाए खुदावंद, तो ऐ खुदावंद कुदरत आए खुदावंद इनके अंदर है खुदावंद, ऐ खुदावंद शिफा आए खुदावंद, Thank you, बहाली है खुदावंद। और ऐ खुदावंद इससे पहले कि हम ये ऐ खुदावंद इसमें शामिल हो, हम अपने आप को खाली करते हैं, हालेलुया। हम पाक साफ होना चाहते हैं खुदावंद। हमारे गुनाह गलतियों को तू माफ Oh, करे forgive me, खुदावंद, forgive माफ us, कर दे खुदावंद हमें, धो डाल और अपने हम लहू से। उनको भी माफ करते हैं खुदावंद, अपने दिल को पाक साफ करते हैं जिन्होंने हमारे लिए कोई भी ऐसी बात कही है Oh, खुदावंद, forgive us. आज हम उनको माफ Heal us. करते हैं खुदावंद, और तुझसे हम माफी चाहते हैं खुदावंद। जो गुनाह गलतियां हमने है खुदावंद किए, तू हमें माफ करे खुदावंद, अपने तेरा पाक शुक्र, खून से धो तेरा डाल। शुक्र। तेरा शुक्र है थैंक यू खुदावंद। जीसस। यीशु नाम से मांगते पा लेते हैं, आमीन, आमीन। हालेलुया, यीशु नाम में, यीशु नाम में। आमीन, थैंक यू हालेलुया। फादर, थैंक यू फादर। आइए आप भी अपने अपने घरों में रोटी को तोड़िएगा। यीशु मसीह का बदन जो आपके लिए तोड़ा गया, यीशु मसीह का बदन जो मेरे लिए तोड़ा गया, आप भी यीशु मसीह के बदन को लेंगे और इसको खाएंगे, और खाने के बाद शुक्रगुजारी करें। छोटी सी आप भी दुआ करें कि खुदा मैं तेरे बदन को ले रहा हूँ, क्योंकि ये रोटी नहीं बल्कि तेरे बदन के मुशाबा है। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुदस के नाम से हम इस रोटी को खाते हैं। आमीन। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। हालेलुया। खाने के बाद उसने प्याला लिया और उसने कहा कि ये मेरे खून में नया अहद है। खुदावंद, ये शीरा जो तेरे लहू के मुशाबे है यीशु जी, हम तेरे लहू को अपने अंदर लेते हैं ताकि हमारे गुनाहों को माफ करता रहे, और तेरी यादगारी में हमेशा हम यही किया करें खुदावंद। इस जब शीरे को पीते हैं जो तेरे लहू के मुशाबे है, हम तेरा शुक्र करते हैं। आइए शीरे को ले और इसको पिए। आइए सब दुआ करें। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं कि हमने तेरे बदन में से खाया और तेरे खून में से पिया। हम इसके वसीला से अबदी जिंदगी को अपने अंदर लेते हैं, और जब तक तू नहीं आता हम तेरी यादगारी में इसी तरह इस रोटी को खाएं और इस प्याले में से पिएं, और कोई नामुनासिब काम न करें। खुदावंद, हम तेरी बादशाही में बढ़ते जाएं। जो बची हुई रोटी है, बचा हुआ शीरा है, इस बात की अलामत है कि बहुत सारे लोग अभी तेरे भेड़ खाना में शामिल नहीं हुए। खुदावंद, हम उनके लिए भी दुआ करते हैं ताकि तेरे लोग तेरे भेड़ खाना में शामिल हो जाएं खुदावंद, तेरे बेटे और बेटियां शामिल हो जाएं खुदावंद जी। और खुदावंद, जब तक तू नहीं आता हम सब तेरी यादगारी में यही किया करें। हम तेरा शुक्र करते हैं। आज की सारी इबादत का सारा जलाल, सारी इज्जत, सिताइश तेरे नाम को देते हैं। तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। यीशु नाम से दुआ मांगकर पा लेते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। आए हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों।
اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک منا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہم بخش دے، جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت ہم سب کے ساتھ، کل ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے۔ آمین۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے آمین۔